बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में कुछ अहम गुज़ारिशात के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन का नाम, आपने ये ख़बरें तो पढ़ी होंगी, टिकटॉक वाली फ़लाँ लड़की जो है उसको 4 लड़कों ने रेप करके और मार दिया, और इस तरह की और ख़बरें जो ये हमारे बच्चियों के हवाले से आती हैं। और ऐसी ये लाहौर कॉलेज का पीछे वाक़या हुआ था, ये गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर यूनिवर्सिटी का वाक़या हुआ था। ऐसे शर्मनाक वाक़यात हर दूसरे तीसरे हफ़्ते हमें अखबारात के ज़रिए सुनने को मिलते हैं। ये तो वो जो रिकॉर्ड पर आ जाते हैं, जो रिकॉर्ड पर नहीं आते उनकी तो गिनती कोई नहीं। आपने कभी सोचा ईमानदारी से कि इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है माँ बाप की तरबियत और मामलात जो अब माँ बाप की तरबियत से निकल गए हैं, वो है मीडिया। और मीडिया के ज़रिए इनके ज़हनों में डाली गई गंदगी। इस बात में कोई शक नहीं कि घर में काम करने वाली से लेके घर की मालकिन तक के हाथ में मोबाइल है। ज़रूरत भी है, कईयों के लिए अयाशी भी है। कुछ लोगों के पास, कुछ बच्चों के पास एक ख़ास उम्र तक ये मोबाइल नहीं होना चाहिए, लेकिन होता है। नाज़रीन कराम, एक साजिश के तहत पाकिस्तान की NGOs की तरफ से फंडिंग के ज़रिए ऐसे ड्रामे बनाए जाते हैं जिनकी कहानियाँ आज से 10 साल पहले हम कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। मेरे 21 ड्रामा सीरियल ऑन एयर हो चुके हैं। मैंने इस मुल्क की 2 रिकॉर्ड ब्रेक फिल्में लिखी हैं। अब हमारी इब्तदाई तरबियत PTV की है, जहाँ पे एक सतर पर बहस होती थी। स्क्रिप्ट एडिटर ज़रा पॉलिसी के ख़िलाफ़ कोई एक लफ्ज़ भी होता था, परवाह नहीं कर, उठा के फेंक देते थे। और अब आज़ादी इज़हार राय के नाम पे जो गंदगियाँ यहाँ बिखेरी जा रही हैं, जो कुछ हमें देखने, सुनने और कहने को मिल रहा है, खुदा की पनाह, खुदा की पनाह। शादीशुदा औरतों के कुंवारे लड़कों से माशके, कुंवारे लड़कों के शादीशुदा औरतों से माशके, दोस्तों की बहनों से मुआशके, बहनों के दोस्तों से मुआशके, इल्ला ये कि अस्तगफिरुल्लाह खाक में बता। मुझे ये अपना मुँह से फ़िक्रा निकालते डर लगता है, लेकिन ये अमरे वाक़या है। बहू की फादर इन लॉ की जानब पसंदीदगी, खामद अपनी बीवी को, खामद की ज़िंदगी में उसकी बीवी का दूसरे बंदे के साथ याराना है, और खामद की मोहब्बत का ये आलम है कि वो उस याराने को बर्दाश्त भी करता है और उसके लिए आसानियाँ भी पैदा करता है। क्या क्या कुछ हो रहा है, और ये जो मीडिया डॉन है ये क्या क्या कुछ कर रहे हैं, ज़रा सुनिए तो। अमूमी तौर पर ये काम गैर मुल्की फंडिंग से किया जा रहा है, जिसका सबूत मंजर आम पर कुछ इस तरह आया कि MKRF यानी मीर खलीलुर रहमान फाउंडेशन, जिसके तहत गैर मुल्की इदारों से फंड्स मांगे गए, और ये अमेरिकी डॉलर जो जियो एंड जंग ग्रुप को मजहब के खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा करने की शर्त पर दिए गए, और मीर शकीलुर रहमान ने अपने गैर मुल्की आकाओं को खुश करने के लिए बहुत मौसर तरीके से मजहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। हर कदम पर अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की गई। ऐसे सवालात किए गए जो जहनों को दीन से भटका दें। सिर्फ यहीं तक नहीं, जियो के ड्रामों में अहकाम इलाही की खिलाफ वर्जी की तरगीब भी दी जाने लगी, और फिर मरहला वार अहकाम इलाही पर सवालात उठा दिए गए। जियो ने मजहब के नाम पर ऐसे प्रोग्राम्स पेश किए जिनके तहत ऐसे सवालात और तज्जिए पेश होने लगे जिनसे इस्लाम के खिलाफ शकूक व शुबहात पैदा हों। मुलाहिजा कीजिए। मेरी सारी इबादत आखिरत में सिर्फ अल्फाज ही रह गए तो क्रिश्चियन से
بتا دی کہ میرا مذہب اجازت دے گا؟ تو پھر لباس پہ قوانین کیوں؟ اگر سب کچھ اسی نے بنایا ہے تو یہ حلال حرام غلط صحیح کی بحث کیسی؟ بھاڑ میں کی عزت بتر، میں کسی بھی بندے کے لیے گھر میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہو سکتی۔ ہر ایک قدم پر اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی نافرمانی، اللہ کے احکام پر سوال، یہ ہے کچھ مناظر جیو کے پروگراموں کے۔ سوالات ایسے کہ کچے ذہنوں کو دین سے بھٹکا دے، اور پھر ڈراموں میں احکام اللہ کی خلاف ورزی کی ترغیب۔ سب کچھ کیا گیا امریکہ سے ڈالر لے کر۔ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اپنے بیل زیادہ دیر انتظار نہیں کرنے والا۔ انتظار تو اس کو کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ طلاق کے بعد عورت کے بھی کچھ مہینے ہوتے ہیں۔ اوے دیدی، بھاڑ میں کی عزت بتر، میں کسی بھی بندے کے لیے گھر میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہوتا۔ بھاڑ میں کی عزت بتر۔ ایسے خونی لبرلز کا مکروہ چہرہ بے نقاب کرنے کی اشد ضرورت ہے، جنہوں نے اسلامی جمہوریہ پاکستان کو ابلیسیت اور شیطانیت کے پنجے میں جکڑ رکھا ہے اور مرحلہ وار اس شیطانی کھیل کو مختلف ذرائع استعمال کرتے ہوئے فروغ دیا ہے۔ پچھلے 15 سے 20 سالوں میں خونی لبرلز مافیا نے اس شیطانی کھیل کو اس حد تک مستحکم کر لیا ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ایک پوری نسل ان شیطانوں کے ہاتھوں بے راہ روی اور بے حیائی کی دلدل میں پھنس کر اپنے مسلمان ہونے کے نظریے کو بھول چکی ہے، جس کا ثبوت ہمیں معاشرے میں جگہ جگہ ملتا ہے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس شیطانی کھیل کے سب سے خوفناک کردار وہ ہیں جو اس گھناؤنے کھیل کو اپنے منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے اسلام کا لبادہ اوڑے ہوئے ہیں، اور اس بے غیرتی اور بے حیائی میں ہمارا میڈیا مافیا صفحے اول پر ہے۔ یہ سلسلہ لوکل ایریا کے غیر اخلاقی اور انتہائی معیوب سٹیج ڈرامہ سے شروع کیا گیا، اور پھر مرحلہ وار اس فحاشی کو فروغ دیتے ہوئے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو بھی اس شیطانی کھیل کا حصہ بنا دیا گیا۔ ایک قدم اور پستی کی طرف گرتے ہوئے ٹیلی ویژن اشتہارات کو بھی بے حیائی پھیلانے کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن اب مکمل طور پر بے خوف ہو کر اسلام سے متعلق منفی پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا ہے۔ اس فتنے اور دجالیت کے دور میں ایسے لوگ جو دجال کے پیروکار ہیں، ان کی دجالیت کو بے نقاب کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، تاکہ ہم اپنی نوجوان نسل کو شیطانیت اور ابلیسیت کے جال سے نکال کر اسلامی جمہوریہ پاکستان کے تقدس کو بحال کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک دیں اور سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا شکریہ۔